अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, पीटीआई के अहम रुकन उस्मान डार को गैर कानूनी तौर पर गिरफ्तार कर लिया गया था। आज जब वो महीनों बाद वापस आए तो उन्हें इतना मजबूर किया गया कि उन्होंने इमरान खान के खिलाफ बयान दे दिया। इस पर शुएब शाहीन का बड़ा शदीद रद्द-ए-अमल सामने आया। आइए पहले उनकी गुफ्तगू सुनते हैं, फिर इस पर बात करते हैं। शाहीन साहब बताए दीजिएगा, उस्मान डार साहब के ये तहलका खेज इंकशाफात जमात में पहली बार कोई करीबी ऐसा उठकर सामने आया है कि जो गवाह बनने को भी तैयार है और 9 मई की तमाम तर जिम्मेदारी, कारकुनों की जहन साजी और उस हवाले से तमाम तर इकदामात जो हैं वो उसके ऊपर से पर्दा उठा रहे हैं। देखें, ये उसी तरह की बरामदगी और उसी तरह की स्टेटमेंट है जो कामरान शाहिद साहब के जरिए ही हमारे तक पहुंची थी। 164 की स्टेटमेंट आजम खान की। आजम खान 34 दिन अगवा और मिस होने किडनैप रहने के बावजूद, जिनके खिलाफ बल्कि FIR उन्होंने कटवाई थी, उनकी फैमिली ने, हाई कोर्ट में उसकी रिट पिटीशन पेंडिंग थी। बारहा उनको पुलिस वालों को और सबको बुलाया गया, तमाम एजेंसीज को, और यकदम वो सामने आते हैं और 164 स्टेटमेंट लेके। और 9 मई के वाक़े के साथ जो कुछ ये फरमा रहे हैं, मुझे ये बताएं कि अगर ये बात होती तो आज 6 महीने हो गए हैं इस वाक़े को, आज तक उनके ट्वीट्स, उनके घर के ऊपर होने वाले हमले, उनकी वालदा के साथ होने वाली ज्यादतियां, उनके खवातीन के साथ होने वाली ज्यादतियां सारी उसने बर्दाश्त की। लेकिन एक बर्दाश्त की लिमिट होती है, उसकी बर्दाश्त से शायद बाहर हो गया होगा। लेकिन मुझे आप ये बता दें कि ये सारा कुछ वो 9 मई या दूसरे दिन या चौथे दिन या महीने के अंदर अंदर कर सकते थे, नहीं कहा। लेकिन पहले होता था अगवा बराए तावान, अब होता है अगवा बराए बयान। आप सिर्फ इसकी हद तक नहीं, ब्रिगेडियर हारिस नवाज की अपनी जो होम मिनिस्टर हैं उनकी स्टेटमेंट आप उठा लें, 9 सितंबर को ही आई थिंक थी। उन्होंने कहा कि जनाब उनके खिलाफ वारंट ऑफ अरेस्ट था, गिरफ्तार हो गए। भाई वारंट ऑफ अरेस्ट था, गिरफ्तार हो गए, 24 घंटे के अंदर अदालत में पेश करें, आप चालान पेश करें, प्रोसीड करें इन अकॉर्डिंग विद लॉ। आप देखें शेख रशीद को उठाया गया और उनके साथ जो बाकी लोग थे उनमें से एक शाकिर साहब वापस आ गए कुछ अरसे बाद, वो अभी तक कोई पता नहीं लापता है। पर हबीब को उठाया गया, उसके साथ जो उसके रिश्तेदार थे, 3 दिन बाद उनको अदालत में पेश कर दिया गया, लेकिन उनका कोई पता नहीं, किसी अदालत में पेश नहीं किया। सिमिलरली सदाकत अब्बासी को दे दे, नादर पंजाब के वो सदर थे और वो गायब हैं, अभी तक उनका कोई अता पता नहीं है। इसी तरह ओन अब्बास पब्बी को उठाया गया, जब तक उसकी प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं आई उस वक्त तक उन्होंने नहीं छोड़ा। आप अगर ये तर्ज अमल, आप सियासी इस्तेहकाम की बात करते हैं, मैं तो बल्कि आपके तवस्सुत से चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान से मुतालबा करता हूँ कि क्या मुल्क में आइन मुअत्तल है? क्या बुनियादी इंसानी हुकूक मुअत्तल हो चुके हैं? क्या एक पार्टी को क्रश करने के लिए हर जायज और नाजायज आपने हरफा इस्तेमाल कराना है? और इस तरह की होगी, इस तरह के लोग इस्तेमाल होंगे, तो कहां आप सियासी अदम इस्तेहकाम को खत्म कर पाएंगे? क्या ऐसा जबर और खौफ की फिजा में इलेक्शन जो है वो क्रेडिबल होगा? क्या दुनिया नहीं देख रही आज जो सिचुएशन है? इस सिचुएशन को सामने रख के आप कह सकते हैं कि शफाफ इलेक्शन होंगे? और ऐसे इलेक्शन में इलेक्शन कमीशन की जो जिम्मेदारी है कि वो कहां बैठे हुए हैं? आज अनवार काकड़ साहब जो बयान देते हैं बड़े बड़े कि इमरान खान के बगैर और PTI के बगैर इलेक्शन जो है वो ठीक और दुरुस्त हो जाएगा, उनसे मैं पूछता हूं कि किधर है ये लोग? ये आपकी तो ये जिम्मेदारी है, फैसिलिटेट करें टू द इलेक्शन कमीशन फॉर द पर्पस ऑफ होल्डिंग फ्री एंड फेयर इलेक्शंस। आप चीफ एग्जीक्यूटिव पाकिस्तान के हैं, आपकी नाक के नीचे सब कुछ ये हो रहा है और आप दुनिया पूरी की सैर करते फिर रहे हैं, चार्टर तैयारा लेके, और इंटरव्यूज पे इंटरव्यूज दिए जा रहे हैं। और हालत ये है आपके मुल्क की कि जहां बुनियादी इंसानी हुकूक नहीं है, जहां लोग गुर्बत की लकीर से नीचे चले गए, वो तो अलग सा चैप्टर है, लेकिन बुनियादी हुकूक तो आप, एक इंसान का ये हक है, अल्लाह ने उसको आजाद पैदा किया है तो वो आजादाना तौर पर जिंदगी गुजारे। अगर किसी के खिलाफ चार्ज है तो आप उसके खिलाफ पर्चा कीजिए, कानून में पेश कीजिए। और खवातीन के साथ क्या हो रहा है? अदालतों ने जमानतें दे दी, फिर बंद कर दिया। और जो परवेज इलाही प्रेसिडेंट है, 15 दफा अदालतों ने जमानतें दी या केसेस डिस्चार्ज किए, अभी तक वो बाहर नहीं आया। और इसी तरह कोई एक मिसाल नहीं है, आपको सैकड़ों मिसालें हम दे सकते हैं। क्या ये पाकिस्तान में फ्री एंड फेयर इलेक्शंस की सिचुएशन में हम जा रहे हैं? क्या इस मुल्क को इस दलदल से निकालना है या हमने नहीं? क्या एक शख्स इमरान खान की दुश्मनी में हमने इस मुल्क के साथ वो जुल्म कर रहे हैं जो हमने मार्शल के जमाने में भी नहीं देखे? ये मुझे अफसोस से कहना पड़ता है। ये प्री पोल रिगिंग नहीं है तो और क्या है? आज भी जो गैलप सर्वे हैं वो कि हमें उससे इत्तेफाक नहीं है, तो आप भी वो बताते हैं कि PTI और इमरान खान 70% की पॉपुलैरिटी के साथ। शाहीन साहब इतना करीबी साथी, इतने बड़े अहम इंकशाफात और लेकर ना सिर्फ मंजर आम पर आ रहे हैं मगर अदालत जाके गवाही भी देने को तैयार है। वो कहते हैं मैं बतौर गवाह अदालत में ये सारे बयानात रिकॉर्ड कराऊंगा और इनको ओन करूंगा। मुझे ये बताएं मैर
آج عمران ریاض کو 150 دن رکھا گیا. جس حالت میں وہ واپس آیا ہے مجھے بتائیں وہ فزیکلی مینٹلی کس حالت میں ہے, کس پوزیشن میں ہے. آج جو کچھ ہو رہا ہے اس کو کیا پاکستان کی عوام اور قوم ان چیزوں کو ایکسیپٹ کرنے کو تیار ہوگی؟ کیا پوری دنیا اس کو ایکسیپٹ کر لے گی؟ کیا عدالتوں کے نے اس پہ سو ووٹو نوٹس نہیں لینا؟ کیا ہماری جو پٹیشنز آلریڈی پینڈنگ ہیں فری اینڈ فیئر الیکشنز کے لیے وہ کیس لگ جائے گا تو سارے مسائل حل ہو جائیں گے. اور اس کے ساتھ جو باقی فردر پٹیشن ہے کہ بنیادی حقوق کی بحالی فار آل پریکٹیکل پرپزز سب کے لیے, ہم پٹیشن میں گئے تھے اور اس کے اوپر اعتراض لگ گیا تھا اور ہم ہر عدالت کا دروازہ بھی کھٹکھٹا چکے ہیں. اب لاسٹ ہوپ ہمیں سپریم کورٹ سے ہے جس کے لیے ہم پٹیشن انشاءاللہ کرنے جا رہے ہیں. لیکن میں آپ کو ایک بات بتا دوں, یہ جو کچھ بھی کر لیں عوام ان کے خلاف مزید نفرت اور شدت سے نفرت پیدا ہو رہی ہے. اس کا نقصان ہمارے ملک کی عوام کو ہوگا, ہمارے ملک کے اداروں کو ہوگا, ہماری نیشنل سیکورٹی ایٹ سٹیک چلی جائے گی. اس کا کوئی نقصان کسی ایک پارٹی کو نہیں ہونا. مجھے یہ بتا دیں صاحب مسئلہ یہ ہے کہ تحریک انصاف کے سینئر ترین لوگ منظر عام پر آ کر ان پہ ذمہ داری ڈال رہے ہیں. آپ قانونی طور پر بھی اس کے کیا اثرات مرتب ہوں گے بخوبی سمجھتے ہیں, جانتے ہیں. آپ لوگ الیکشن لڑنے کے لیے کیمپیننگ کا ذکر کر رہے ہیں, مگر اگر کوئی لیڈر بچا ہی نہ, کوئی منظر باقی سارے روپوش اور جو منظر عام پر آ رہے ہیں وہ ایک واضح لائن لے کر کھڑے ہوئے ہیں. سر مسئلہ یہ ہے کہ اگر یہی گواہیاں لے کر وہ عدالت بھی چلے گئے کہ ایک سٹنگ چیف آف آرمی سٹاف کا رستہ روکنے کے لیے پنڈی پہنچا گیا تھا اور کس طرح ذہن سازی کی جا رہی تھی, کیمپیننگ کس نے کی, کیسے کرائی, تو یہ تو لینے کے دینے پڑ جائیں گے. دیکھیں پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ لیڈر کو پکڑ کے جو توڑ رہے ہیں, پھر الیکشن کمیشن کو چاہیے کہ یا ان کو چاہیے کہ ایک لسٹ آویزاں کر دیں کہ جناب یہ بندے ہم نے انپوز کرانے ہیں, یہ بندے ہم نے الیکشن نہیں لڑنے دینے. تو کیا اس طریقے سے یہ الیکشن ہے؟ پھر آپ آئین کو معطل کر کے, معطل تو ہو چکا ہے پریکٹیکلی, لیکن پھر آپ آ جائیں, پھر آپ الیکشن کا ڈرامہ کیوں ڈھونگ رچاتے ہیں؟ پھر آپ کہتے ہیں کوئی الیکشن نہیں ہوگا. کسی قسم کا ہم آئین کو نہیں مانتے, ہم قانون کو نہیں مانتے. یہاں اس ملک میں رول آف لا نہیں چلے گا. جنگل کا بھی کوئی قانون ہوتا ہے. یہاں ہم کوئی قانون, کوئی ضابطہ, کوئی پروسیجر, کوئی آئین, یہ مذاق نہ کریں ہمارے ساتھ. یا تو ہمیں کہہ دیا جائے ٹھیک ہے, ہم کوئی مطالبہ نہیں کرتے. ناظرین, جس طرح پی ٹی آئی کے ممبران پر ظلم و ستم کے پہاڑ ڈھا کر بلیک میل کر کے تھریڈ کر کے عمران خان کے خلاف بیان دلوائے جا رہے ہیں, اس طرح تو دنیا کا کوئی بھی طاقتور ترین انسان بھی ہوگا تو وہ گن پوائنٹ پر ان کی من مرضی کا بیان دے ہی دے گا. عثمان ڈار کے ساتھ جس طرح ظلم و زیادتی کی گئی, ان کی فیملی کو تھریٹ کیا گیا, ان کی والدہ پر تشدد کیا گیا, تو عثمان ڈار آخرکار انسان ہی ہے, تو انسان تو ٹوٹ ہی جاتا ہے. اس لیے عثمان ڈار نے ٹوٹ کر عمران خان کے خلاف بیان دے دیا. عثمان ڈار کا کہنا تھا کہ 9 مئی کے واقعات میں عمران خان ملوث ہے. ناظرین, چاہے اس وقت طاقتور لوگ عمران خان کے خلاف جتنے مرضی بیان دلوا لیں, عوام بے وقوف نہیں ہے, عوام سمجھ چکی ہے, عوام اب اس طرح کے بیانات کو ریجیکٹ کر چکی ہے. اگر ان کو لگتا ہے کہ اس طرح کے بیانات دلوا کر یہ عوام کے دلوں سے عمران خان کی محبت کو ختم کر سکتے ہیں تو یہ ان کی سب سے بڑی بھول ہے. اس لیے انہیں چاہیے کہ اس طرح کے اوچھے ہتھ کنڈوں سے باز آ جائیں. ناظرین, اس کے بجائے انہیں چاہیے کہ ملک میں فری اینڈ فیئر الیکشنز کروائیں تاکہ عوام خود اس بات کا فیصلہ کرے کہ اس ملک پر کون حکمرانی کرے گا, نہ کہ اپنی من مرضی کی کٹ پتلیوں کو اس ملک پر مسلط کر کے اور عوام کے لیے مزید مشکلات کھڑی کریں. کیونکہ عوام تو پہلے ہی بہت پریشان ہے, مہنگائی, بے روزگاری اور بھوک کی لپیٹ میں آ چکی ہے. لہٰذا عوام پر مزید ظلم و ستم نہ ڈھائے جائیں کیونکہ ان پر تو پہلے ہی قیامت ٹوٹی ہوئی ہے. ناظرین, آپ کے اس بارے میں کیا رائے ہے؟ کامنٹ میں ضرور بتائیے گا. اگلی ویڈیو میں ملتے ہیں, تب تک کے لیے اللہ حافظ.